अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अली साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और रशीद साहब। सब नाज़रीन, कोई भी मुद्दा शुरू हो उसकी पहले तो हाइप क्रिएट होती है, फिर मस्बत या मनफी उसका कोई ना कोई नतीजा ज़रूर निकलता है। जैसे आज फाइनल मैच का रिजल्ट हमारे सामने है। इंग्लैंड के हिस्से में जीत आई और हार पाकिस्तान को नसीब हुई, यानी जीत या हार की सूरत में एक नतीजा हमारे सामने आया। पाकिस्तानी सियासत में हिजान की कैफियत जूं की तूं है। यहाँ अभी तक कोई भी नतीजा निकलता हुआ नज़र नहीं आ रहा और सबसे मुश्किल बात यह है कि नताइज की पेशगोई करना भी अब मुश्किल होता जा रहा है। तो मौजूदा सूरत हाल में सियासी अदम इस्तेहकाम को दूर करने के लिए मस्बत खबरों का आवाम बेचैनी से इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन अयाज सब मनफी सियासी रवैये, ज़िद, अना और इक़्तिदार की जंग तूल पकड़ती जा रही है। इसका जिम्मेदार कौन है? फ़र्ज़ कर लें जिस मैच का आप जिक्र कर रही हैं उसमें विकेटें भी पहले फ़िक्स की होती, बैटिंग भी फ़िक्स की होती, अंपायर भी अपने मर्ज़ी के होते और हमारे कहने पे या आपकी ख्वाहिश पे उनकी उंगली उठ रही होती, तो फिर नतीजा क्या निकलना था। अब ये जो आपने जो मवाजना किया ना, एनालॉजी, ये दुरुस्त नहीं है। यहाँ पे जब आप मर्ज़ी के ज़बरदस्ती के फ़ैसले आप करते हैं, मैच आपने हर पिच भी अपनी बना दी, 9 पार्टियों के पता नहीं अंपायर भी आपने बिठा लिए, इधर से उधर लोगों को कर दिया, फिर आप नो कॉन्फिडेंस मोशन एक ले आते हैं, फिर आप चाहते हैं कि नहीं वो तो हमने कर दिया, फिर आप फिर भी आपका दिल राज़ी नहीं होता। आप कहते हैं नहीं, अब कौम उठ खड़ी हो और तालियां बजाए कि बहुत अच्छा हुआ है, आपने जो किया, आपकी जो फिरासत ने जो फैसला किया, हम उस पर लब्बैक कहते हैं। आप ये चाहते हैं। अब ऐसा तो हो नहीं सकता। ज़बरदस्ती हम आपकी बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन आप कहें कि ज़बरदस्ती भी करनी है और आगे से आप भंगड़ा भी डालें, वो ऐसे रेल ज़िंदगी में हो नहीं सकता। अब आपने वो सारा कुछ कर तो लिया, फिर आपसे आप मैनेज नहीं हो रहा, फिर आपने क्या किया, आप अच्छा जी और कुछ नहीं, इसहाक डार ने आना है, वो पैसे वो कुछ तलाश गुमशुदा का इश्तिहार तो लगा दे, वो हैं कहाँ पे वो इसहाक डार में, रुस्तम मईशत उन्होंने आना था, तो सब कुछ वो ठीक कर देना था, वो कहाँ गए हुए हैं। और ये कुछ हमें बता दें, हमारी बदकिस्मती है और ये हमारी कमी है कि हमारे पास बड़े बड़े एक्सपर्ट नून लीग की सियासत, मैं सियासत की बात कर रहा हूँ, भाई हमें अंदर की कहानी बताए। वो टेम्परेचर अब उनका क्या है, कल तो बुखार था उनको, जी। आपने कहा था बुखार की वजह, सलमान साहब ने तस्दीक की थी, तो आप जरा बता तो देना आज बुखार की कैफियत क्या है। प्लेटलेट्स तो ठीक हो गए हैं, तो बुखार की कैफियत क्या है, ठीक है वो आप बताएं। यानी आप कह रहे हैं कि फिक्स्ड मैच पर तालियां तो नहीं बजेंगी। उस मैच के बारे में आपका क्या ख्याल है जिस पर खान साहब कह रहे थे कि अंपायर की उंगली उठने वाली है? कौन अंपायर की उंगली? देखिए बात यह है कि जो आप ये पूछ रही हैं ना, होना वो है जो आपको बर्दाश्त नहीं होगा। साफ नजर आ रहा है कि सियासत पाकिस्तान की कहाँ जा रही है। ठीक, किसी ने, हमारा पसंदीदा आदमी नहीं है, हम तो बर्दाश्त नहीं कर सकते, पर उसने वजीर आजम एक दफा फिर बनना है। अच्छा, क्योंकि अवाम साथ है और आपसे चीजें हैंडल नहीं हो रही। ठीक, और हम खुश नहीं होंगे तब, क्योंकि हमें फिर वही तकरीरें सुननी पड़ेगी, फिर रियासत मदीना का विर्द जो है हमें करना पड़ेगा, फिर हमें वो तस्वीर देखनी पड़ेगी। अच्छा ठक ठक ठक, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी पेशगोई कर दी है। तो ये पता नहीं इनकी इंफॉर्मेशन है या इनका नविश्ता दीवार है, नविश्ता दीवार है, आप नहीं करें क्योंकि आपसे कुछ हो नहीं रहा। ठीक है सलमान साहब, सियासी अदम बर्दाश्त, इसका जिम्मेदार कौन है? सियासतदान क्यों मिल बैठकर बात करने को तैयार नहीं है? वैसे तो अभी जब कहा गया है कि तस्बीह फेरने से, तस्बीह फेरने और तस्बीह पढ़ने में बड़ा बुनियादी फ़र्क होता है। देखिए आपका क्वेश्चन बड़ा वैलिड है कि आज की सूरत हाल के अंदर इस अदम बर्दाश्त के असरात पाकिस्तान की सिर्फ सियासत में नहीं हर शोबे में नज़र आ रहे हैं। और इस वक्त हमारा सबसे बड़ा मसला जो है वो सियासी डायलॉग का ना होना है। और आपने एक और लफ्ज़ इस्तेमाल किया, वो है मैच फिक्सिंग का। मैच फिक्सिंग जो है हमारी सियासी तारीख़ का बड़ा अलमिया है कि 2018 के अंदर मैच फिक्सिंग हो तो वो दुरुस्त है और 11 अप्रैल के अंदर मैच फिक्सिंग हो तो वो गलत है। मैं इसलिए कहता हूँ,
اچھا ماضی میں نہیں جانا، چلے آگے کی طرف چلتے ہیں. وہ جو آج انہوں نے کہا کہ جی وہ پرائم منسٹر بنیں گے، تو اچھی بات ہے. دیکھیں بات یہ کہ اگر وہ پاکستان کے عوام کی تائید اور حمایت سے پرائم منسٹر بنتے ہیں تو یہ ایک اچھی پیش رفت ہوگی، لیکن ایسے ہوگا اس لیے نہیں کہ اس سے پہلے دیکھیں میں بھی بار بار یہ بات کر رہا ہوں. کل پریزیڈنٹ ڈاکٹر الوی صاحب نے بھی یہ بات کی کہ مسئلہ الیکشن نہیں ہے. اچھا، مسئلہ یہ ہے کہ آزادانہ اور شفاف انتخابات. اور آزادانہ اور شفاف انتخابات کیوں نہیں ہوتے؟ مسئلہ وہی میچ فکسنگ. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے اس سارے شر میں سے کوئی خیر یہ نکلے کہ کہیں بیٹھ کے آپ سیاسی مذاکرات کریں اور کوئی راستہ بنائیں. لیکن وہ کہتے ہیں جی کہ میں نے پاکستان کی سیاسی لیڈرشپ سے بات نہیں کرنی، میں اسی اسٹیبلشمنٹ سے بات کروں گا، اس لیے کہ وہ جو ان سے زیادہ کسی کو نہیں پتا کہ وہ آئے کیسے تھے اور گئے کیسے تھے، کہ انہیں یقین ہے کہ راستہ وہیں سے نکلے گا. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا بڑا سیاسی المیہ ہی یہ ہے. اور پھر جب ہم آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کی بات کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ایک دفعہ یہ تجربہ کرنا چاہیے. اور یہ کون کرے گا؟ یہ پاکستان کے سیاستدانوں کو بیٹھ کے کرنا پڑے گا. یہ نہیں ہوگا کہ آزادانہ اور شفاف انتخابات کی عمران خان صاحب کی تعریف اپنی ہو اور ان کی اپنی ہو، اور پھر الیکشن. دیکھیں تجربہ کیا بتاتا ہے، پچھلے 10 سال سے آپ نے چیزوں کو لوز کیا ہے. اور ایک بات، یہ جو انتشار کی آج کی کیفیت شروع کہاں سے ہوئی تھی؟ پاکستان معاشی طور پہ اتنا بدحال نہیں تھا. یہ جو 2017 میں پاناما لیکس آئی تھی، پاناما لیکس کے بعد ساری صورتحال ہوئی. آپ سارے اعداد و شمار اٹھا کے دیکھ لیں، کون تھا پھر جو کورٹ میں کیا، کون تھا سہولت کار بنا، کس نے پاکستان کے اندر انتشار اور خلفشار پیدا کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ سارے اہل سیاست کو اپنے اپنے طرز عمل پہ نظر ثانی کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب، سیاسی مخالفت ایک عام بات ہے، لیکن یہ مخالفت دشمنی میں کیسے بدل گئی ہے؟ وہ اس لیے بدل جاتی ہے کہ ہم نام تو جمہوریت کا لیتے ہیں اور جمہوریت چلانا چاہتے ہیں، لیکن ہماری سوچ ٹرائبل ہے. جس طرح ٹرائبل سوسائٹی میں جو مخالفتیں ہوتی ہیں وہ ذاتی مخالفتیں ہوتی ہیں اور وہ چلتی رہتی ہیں، تو اسی طرح ہماری پولیٹکس کی پرابلم یہ ہے کہ ہم جمہوریت چلانا چاہتے ہیں لیکن جمہوری کلچر کو اپنانے کو تیار نہیں ہیں. اس لیے کہ جمہوری کلچر جو ہے وہ بہت سی ایسی باتیں کرنے کو کہتا ہے جو ہمارے سیاستدان کرنے کے عادی نہیں رہے ہیں. ہمارے ہاں بات یہ ہے کہ سیاست جو ہے 1985 کے بعد سیاست جو ہے ہماری ایک بزنس بن گئی ہے کہ سیاست سے اپنا انفلوئنس استعمال کر کے آپ اپنی مالی حیثیت کو مضبوط کیجئے، کیونکہ بغیر مالی حیثیت کی مضبوط کیے آپ سیاست میں کامیاب نہیں ہو سکتے. تو وہ خرچے جو ہونے ہوتے ہیں وہ خرچے نکال لیں جو ہے وہ پڑھتے ہیں. تو اس کی وجہ سے جب پولیٹکس اور بزنس کو دیکھیے، بڑے بڑے اگر آپ پولیٹیکل سکولرز کو پڑھیں وہ ہمیشہ آپ کو وارن کرتے ہیں کہ بزنس ایتھوس اور جو سیاست ہے اس کو اکٹھا نہیں کرتے. دوسرا یہ ہے کہ ہمارے ہاں کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا کوئی تصور ہی نہیں رہا ہے. یعنی میں بزنس بھی چلاؤں گا، میں انڈسٹری بھی چلاؤں گا اور انڈسٹری کا منسٹر بھی بن جاؤں گا. یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے کہ اگر کسی کے اقتصادی مفادات ہیں، چاہے وہ مفادات، اب ہمارے ہاں بڑا آسان طریقہ ہے، ہمارے جتنے بڑے لوگ ہوتے ہیں نا، ان کے جو بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں نا، آپ گورنمنٹ میں دیکھ لیں، ان کے بچے باہر سیٹل ہوئے پہ ہوتے ہیں اور ماشاءاللہ 18 سال 20 سال کے ہوں گے اور وہ جو ہے دولت میں کھیل رہے ہوتے ہیں. اتنے کامیاب بزنس مین ہوتے ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. تو لہٰذا کہیں وہ دبئی بیٹھے ہوتے ہیں، کہیں وہ لندن بیٹھے ہوتے ہیں، کہیں وہ جو نیو یارک بیٹھے ہوتے ہیں. آپ ایک سٹڈی کر لیجئے پاکستان کے اندر جو سول اور ملٹری دونوں کی میں بات کر رہا ہوں، اس میں جو آپ کے ٹاپ کے لوگ ہیں، یعنی 21 اور 22 گریڈ کے جو لوگ ہیں یا فوج میں اس کے ایکویلنٹ ہیں، یہ تو آپ چیک کریں کہ ان کے میل چلڈرن ہیں کہاں. یہ چیک تو کریں نا. یہ ملک ہے حکومت کرنے کے لیے، ملک ہے حکمرانی کے لیے، ملک ہے بادشاہی کے لیے، لیکن اپنے لیے ایک سیکیور گھر انہوں نے باہر بنا کے. لیکن جب ملک کا حال ہی ابتر ہو جائے گا تو آپ حکمرانی کہاں پر کریں گے؟ ملک کا حال ابتر ہو جائے گا، ہوتا رہو، میں جا کے باہر رہ لوں گا.
دیکھیں نا ہمارے بچے سیٹل کیے ہوئے ہوتے ہیں باہر، ایک بچہ لندن میں، بیٹی لندن میں ہوتی ہے، بیٹا نیو یعنی یارک میں ذاتی ہوتا ہے۔ مفاد کو ترجیح دی جاتی ہے نا، ملکی مفاد کو نہیں دیکھا جاتا۔ صاحب سیاست میں عدم برداشت کا بڑھتا ہوا رجحان، اس کے نتائج کیا برآمد ہوں گے؟ نتائج تو ہمارے سامنے ہے کہ ایک بندہ وزیر آباد میں اٹھ کے اس بنیاد پہ پاکستان کے ایک مقبول لیڈر پہ گولیاں برساتے ہیں کہ ان کی سیاسی سوچ یا ان کی جو کچھ مذہبی خیالات سے وہ متفق نہیں ہے، جو ابھی تک پولیس نے ہمیں بتایا، ان کی ویڈیو سے ہمیں نظر آیا۔ اور یہ رویے صرف وزیر آباد میں نہیں ہے، یہ اشتعال، یہ غصہ، یہ نفرت ہر گلی میں، ہر شہر میں، ہر گھر میں اور ہر محلے میں یہ نفرت موجود ہے، اور اس کے ذمہ دار یہی ہماری سیاسی اور مذہبی طبقات ہے جو ہمیں لیڈ کرتے ہیں۔ اس وقت دیکھیے، ہمیں نہ میثاق جمہوریت کی اتنی اشد ضرورت ہے، نہ میثاق معیشت کی اتنی اہم ضرورت ہے۔ اس وقت ہمیں اخلاقیات کا ایک میثاق کی اشد اس کی ضرورت پڑ گئی ہے۔ اس میں تمام سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھ کے ماضی میں انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ جو کچھ کیا یا اس وقت جو بھی حالات جس طرف جا رہے، کم از کم ہم یہ بات ایک دوسرے کو سمجھائے یا یہ سیاسی قائدین ایک دوسرے کے ساتھ کوئی ایسا معاہدہ کرے کہ ہم سیاسی مخالفت ضرور کریں گے لیکن اپنے لب و لہجے میں اخلاقیات کو ترجیح دیں گے، تو شاید رستہ تو ہمارا کٹن بھی ہے، طویل بھی ہے، منزل بھی بہت دور ہے، لیکن یہ رستہ اس میں جو ہم جس اشتعال سے ڈر رہے اور جو خوف ہم پہ طاری ہے اور جن رویوں کا ہم شکار ہوئے ہیں، تو اس سے ہمیں نجات مل جائے۔ باقی ہماری سیاست کا دیکھیں عجیب سی حالت ہے اس وقت اس ملک میں، تمام بڑی سیاسی جماعتیں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی شکل میں حکمران بھی ہے۔ اس ملک میں اس وقت ایک توانا اپوزیشن نہیں ہے، جو اپوزیشن اس لیے جمہوری اور پارلیمان نظام میں ضروری ہوتا ہے، حقیقی اپوزیشن، کہ وہ پھر رستہ دکھاتے ہیں۔ جس طرح یہ کہا گیا کہ ہماری معیشت کا رستہ نہیں معلوم، ہماری جو جمہوری اور پارلیمانی نظام کا رستہ نہیں معلوم، تو یہ عمران خان صاحب نے یہ رستہ متعین کرنا تھا، لیکن وہ اپوزیشن کا کردار پارلیمانی اداروں کی بجائے سڑکوں پہ کر رہے، اور سڑکوں پہ جب ان کی دن میں 2-3 تقاریر جو ہوتی ہے وہ اشتعال پہ مبنی ہوتی ہے، ان کی ہر پریس کانفرنس جو ہے اس میں غصہ ہوتا ہے، نفرت ہوتا ہے، اور دوسری طرف سے بھی ہاتھ ہولا نہیں رکھا جاتا ہے۔ آپ رانا ثناءاللہ صاحب کو سنیں، آپ وزیر اعظم کو سنیں، آپ وزیر اطلاعات کو سنیں، فضل الرحمان صاحب کو سنیں، ہر طرف سے ہر ایک کے منہ سے آگ اگل رہے ہیں۔ کر رہے ہیں، لیکن حکومت کی جو ذمہ داری ہے وہ پوری کر رہی ہے یا نہیں کر رہی؟ جیسا کہ ایاز صاحب آپ نے سوال اٹھایا کہ اسحاق ڈار صاحب کہاں قائب ہیں۔ آئی ایم ایف سے مذاکرات مسلسل التوا کا شکار ہیں، پہلے 3 نومبر کا ٹائم ملا تھا، وہ مؤخر ہو گیا، 15 نومبر کا ملا۔ اب آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ اس مالیاتی فرق کو پر کرنے کے لیے منی بجٹ کے ساتھ آئیں۔ منی بجٹ آتا ہے تو مہنگائی کا نیا طوفان آئے گا، اور اگر اسی طوفان کے ساتھ آگے بڑھا جاتا ہے تو پھر کس منہ سے یہ لوگ الیکشن میں جائیں گے؟ حکومت کا تحفظات تو یہی ہے نا کہ ہم جب تک عوام کو ریلیف نہیں دیں گے ہم الیکشن میں نہیں جا سکتے۔ دیکھیے، صداقت کا ٹھیکہ جو ہے وہ جناب اسحاق ڈار نے لیا ہوا ہے۔ انہوں نے ہمیں کیا نوید سنائی تھی کہ یہاں سے پیسہ آ رہا ہے، وہاں سے پیسہ آ رہا ہے۔ اب جو گئے تھے کوئی 15 بلین کا، تو وہ ابھی بتا گئے تھے کہ 13 پوائنٹ اتنا بلین سعودی عربیہ سے آنا ہے، وہ 20 بلین جو چائنا سے ہے۔ مطلب آپ کیا، مطلب ڈرامہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کسی فائنانس منسٹر سے پوچھیں تو صحیح۔ مفتاح اسماعیل کی ایک لائن چل رہی ہے، اسحاق ڈار کی دوسری لائن چل رہی ہے، اور سب سے بڑے جو ہیں جو اپنے آپ کو معاشی ایکسپرٹ سمجھتے ہیں وہ تو ہمارے پردھان لندن ہیں، وہ ایک اپنی وہاں پہ وہ کر رہے ہوتے ہیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے کنٹرول میں حالات ہیں ہی نہیں۔ ٹھیک ہے، آپ نہیں ہیں تو پھر آپ یہ جھک کیا مار رہے ہیں؟ آپ کیا کرنا، آپ کیا چاہتے ہیں کہ 11 مہینے اور آپ ایسے چلائیں اسی گے؟ طرح رینگتے رہیں۔ دیکھیے، یہاں پہ پہلی بات ہے 29 اور یہ جو ہے اس مہینے میں جو چینج ہونا ہے، چینج آف گارڈ جو ٹرانزیشن ہونی ہے، وہ امپورٹنٹ ہے اس لحاظ سے۔ اور اس میں بھی شک پڑتا ہے کہ اگر جب تک جو آرمی کمانڈ ہے وہ اور لنڈن وہ ایک پیج پہ ہیں یا نہیں ہے، کیونکہ اگر یہ مسئلہ کہاں پیدا ہو رہا ہے، کیوں آپ اتنی کنسلٹیشن کر رہے ہیں؟ یہ جو آپ نے 4 دن اور بیچ میں بخار کی وہ بھی آ گئی، کچھ اور بیماری بھی آ گئی، کیا کر کے رہے ہیں آپ؟ ہو کیا رہا ہے؟
प्रॉब्लम ये है कि एक आध साहब जो हैं वो 27 नवंबर तक हैं, उनको कोई चाहता है या नहीं चाहता। अगर वो चीज़ आप निकाल दें फिर तो कोई प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए। 3-4 की लिस्ट है, उसमें आप कर दें। दस्तखत करने हैं मियाँ शहबाज शरीफ ने, जिनको वही नाजिल होनी और फैसला करना है वो मियाँ नवाज शरीफ है। मतलब अजीब सा मखमसा है। ठीक है, वो आप कर रहे हैं, इसको पहले सेटल होना है। उसके बाद देखना है 29 के बाद कि जो हुकूमत, ये रंग बिरंगी हुकूमत है, इसका और नए चेंज जो होता है उनका कैसे कोहिजन और कैसे वो चलते हैं। ठीक है, और उनका मुल्की तरजीहात के बारे में कोई इत्तेफाक है या नहीं है। ठीक, और उस वो जो है जो प्रायोरिटीज हैं, जो तरजीहात हैं, उसमें कोई डायनामिज्म है या नहीं। ठीक है, पहले तो ये देखना है। उसके बाद फिर आपको जो इमरान खान का चैलेंज है उसका कुछ करना पड़ेगा। ठीक है। आप हुकूमत करते नहीं, उसे और कुछ ना हो, वो 11 महीने एजिटेशन इस किस्म की कर सकता ठीक है। यानी इंपॉर्टेंट ये है कि 1 पेज कितना बेहतर अंदाज में आगे बढ़ता है। लेकिन सलमान साहब, हम मईशत की बात कर रहे हैं, मिफ्ता के बाद डार फार्मूला भी कारगर अभी तक नज़र नहीं आ रहा, क्यों? देखें, पाकिस्तान का जो रियल चैलेंज है वो तो माशी चैलेंज है, और पाकिस्तान के हुकूमतें और पाकिस्तान के सियासतदान इस हवाले से कितने संजीदा हैं। जिस IMF से मुज़ाकरात की आप बात कर रहे हैं, ये मुआहदा तो वही है ना जो रियासत मदीना की हुकूमत के दौर में हुआ और उस दौर में हुआ जिस IMF को पाकिस्तान के अंदर गाली बना के पेश किया गया कि उनसे रजू करना ख़ुदकशी के मुतरादिफ होगा। देखिए, जो मईशत, जिस मईशत का इन्हिसार IMF पे होगा ना, उसमें आप किसी खैर की तवक्को ना रखें। और बात यह कि आपने मिफ्ता और इसहाक डार की बात कर दी है, आपने शौकत तरीन साहब की बात नहीं की। आपको याद है जब शौकत तरीन साहब वज़ीर ख़जाना बने थे तो आपने उनका इंटरव्यू सुना था जी, कि हफीज़ शेख बेड़ागर कर गया। देखिए, ये बेड़ागर वो कर गया या ये कर गया, जब तक आपकी कर्ज़ों की मईशत है, जब तक आपकी IMF की मईशत है, पाकिस्तान के लिए किसी खैर का कोई इम्कान नहीं है। और हम माशी सूरत हाल के हवाले से कितने संजीदा रहे हैं। मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान के सियासतदान जो इक़्तिदार के लिए मरे जाते हैं और वो कहते हैं हम खिदमत की सियासत करेंगे, मैं आपसे किसी एक का नाम ले रहा हूँ कि उसकी सारी सियासत का दारोमदार इस बात पे है कि पाकिस्तान का आम आदमी, उसकी हालत ज़ार क्या है, उसका चूल्हा जल रहा है, उसका रोजगार कायम है या नहीं है, उसके बच्चे के लिए कोई सेहत की, कोई तालीम की या उसके लिए कोई रोजगार की सहूलतें हैं या नहीं, किसी सियासतदान का नहीं है। और यही वजह है। देखिए, अभी जो प्रोफेसर भी बात कर रहे थे 100% दुरुस्त थी कि इन सब के बेटे, आप जरा चेक करें ना, किन किन के बेटे कहाँ पे होते हैं। गरीब का बेटा सिर्फ यहाँ पर है और गरीब के बेटे का कोई आसरा नहीं है। और ये से खिदमत की सियासत, मैं ये पूछता हूँ कि आप पाकिस्तान के अंदर एक एहतजाजी सियासत, आप कभी कौम को ये बताएं कि मैंने 3.5 साल में आपके लिए ये किया था। मैं आपसे पूछता हूँ, कोई एक इकदाम मुझे बता दें कि 3.5 साल में वो जो हुकूमत बनी थी, जो रिलीफ के नाम पे बनी थी, उसने किसी एक जगह से मैं आपसे पूछ रहा हूँ, लोगों को रिलीफ दी होगी। जब तक ये एक्सप्लॉयटेशन की सियासत, मुफादात की सियासत, गंदी सियासत रवाज पाएगी, पाकिस्तान के अंदर आम आदमी की सूरत हाल बेहतर नहीं होगी, मुल्की मईशत में इस्तेहकाम नहीं आएगा और लोगों की जिंदगी में इत्मीनान नहीं आएगा। अवाम का कोई सोच रहा है या नहीं सोच रहा है, यही तो सवाल है। डॉक्टर साहब, IMF के साथ मुज़ाकरात इल्तवा का शिकार, यानी अवाम मजीद पिसने के लिए तैयार रहें? देखिए, अवाम तो मैटर नहीं करते ना। देखिए, जो IMF का जो मसला है, IMF इनसे ये कह रहा है कि आपने जो सब्सिडीज़ दी हैं उनको बंद करें और टैक्स लगाएं, और ताकि जो आपका जो है ना चादर, उससे बाहर जो पाँव आप रखते हैं अपनी चादर के अंदर पाँव करें। यानी जितना आप बना सकते हैं पैसा, वही आप खर्च करें। और इस सिलसिले में, क्योंकि जब डार साहब आए थे तो इन्होंने कुछ इंडस्ट्री वालों को कुछ 2-4 बिजली के हवाले से कुछ अनाउंस की थी सब्सिडीज़। अच्छा, फिर अब ये है कि जो यूटिलिटी स्टोर्स में सामान जा रहा है उसकी प्राइसेस भी अब इनको हाइक करनी पड़ेंगी, क्योंकि प्रपोजल तो एक बन गई है इस वक्त गवर्नमेंट के अंदर, वो प्रपोजल है और वो मेरे ख्याल एक आध अप्रूवल के बाद उसकी बाकायदा अनाउंसमेंट आ जाएगी। प्रीलिमिनरी इंफॉर्मेशन अखबार में छप चुकी है उसकी। तो इसका मतलब ये है कि जो आम जिंदगी की चीज़ें हैं वो और महंगी होंगी। देखिए, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स जो है ना, वो बेहतर नहीं हो सकती ना, पाकिस्तान की इकोनॉमी बेहतर नहीं हो सकती,
کیونکہ جو اکانومی کے آپ نسخے نکالتے ہیں وہ آپ سچ نہیں بولتے بلکہ جھوٹ بولتے ہیں. ٹھیک ہے. اکانومی کو اگر آپ نے ٹھیک کرنا ہے پہلے تو آپ سچ بولیں کہ اکانومی کے مسائل کیا ہیں. آپ فائنانس منسٹر کوئی بھی ہو اس سے یہ کہیں کہ آپ پاکستان کی اکانومی کے مسائل کو سٹیٹ کریں, وہ کہے گا مسئلہ ہی کوئی نہیں, جو تھا وہ پچھلی حکومت نے کر دیا تھا, باقی ہم نے ٹھیک کر دیا ہے. بس بلیم گیم کا سلسلہ جاری ہے, جو بھی آتا ہے ملبہ پچھلی حکومت پر ڈال جاتا ہے. صافی صاحب, سیاسی جماعتیں اور سیاسی قوتیں, ان کی ترجیحات میں ملک کی معیشت کیوں نہیں ہے؟ یہ تو ڈاکٹر صاحب یہی بتا رہے تھے کہ ترجیح اگر عوام کی خدمت ہوتی تو ضرور پھر ان کی ترجیحات میں بھی معیشت کی بہتری ضرور شامل ہوتی. اس وقت ہم دیکھیں, اس وقت اس بات میں تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں کہ پاکستان کی معیشت خراب ہے اور مزید تنزلی کی طرف جا رہا ہے, لیکن حکومت اس کے لیے کچھ نہیں کر رہی ہے. اور دوسری طرف اگر ہم یہ دیکھیں تو اس وقت نئے انتخابات کا مطالبہ عمران خان صاحب کر رہے ہیں. ہم خان صاحب سے ان کے 3.5 سال کا نہیں پوچھتے کیونکہ ان کا اقتدار ان کا تھا اور اختیار کسی اور کا تھا, لیکن اس وقت ہمیں خان جی بتائیں کہ آنے والے وقت میں جو اسحاق نہیں کر سکے, اس سے پہلے جو موجودہ حکومت کی معاشی ٹیم تھے مفتاح اسماعیل وغیرہ نہیں کر سکے, خان صاحب کیا کریں گے آنے والے دنوں میں؟ اب تو اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے ہمارے معزز پینلسٹ نے, اور ان کے انفارمیشن بہت کھری اور سچی ہوتی ہے کہ خان صاحب ہی وزیر اعظم بنیں گے. تو خان صاحب سے ہمارا یہ مطالبہ تو بنتا ہے کہ وہ ہمیں بتائیں کہ آنے والے وقت میں خان صاحب معیشت کا رخ کس طرح درست کریں گے, ہماری خارجہ پالیسی کا کیا تعین ہوگا, امریکہ کے ساتھ کیا کریں گے, افغانستان کے ساتھ آپ کی کیا حکمت عملی ہوگی, انڈیا کے ساتھ آپ کیا برتاؤ رکھیں گے, کرپشن کو کس طرح روکیں گے, اچھی حکمرانی کس طرح قائم کریں گے. اگر خان صاحب جو ہمیں گھنٹہ 2 گھنٹے روز ان کی جو ہم فیضیاب ہوتے ہیں ان کی تقاریر سے, اس میں ہمیں آنے والے مستقبل کا کوئی نقشہ ہمیں بتائے, کوئی حکمت عملی بتائے, تو ہم بھی ذہنی طور پہ تیار ہو جائیں گے کہ آنے والا وقت اچھا ہے. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حکومت تو ہے ہی ناکام معاشی طور پہ اور سیاسی طور پر اور انتظامی طور پہ, لیکن بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ جو آنے والا وزیر اعظم جو پریڈکٹ کیا جا رہا ہے ان کے پاس بھی کوئی ایجنڈا اس وقت نہیں ہے, یا کم از کم ہم جیسے عام لوگوں کو وہ بتانے کی تردد نہیں کر رہے. جو بھی وزیر اعظم ہوگا آنے والے وقت میں, وہاں تک سفر طے کیسے کرنا ہے, معاملات آگے بڑھنے کیسے ہیں, یہ بڑا اہم سوال ہے. اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ایاز صاحب سوال چھوڑ کے گئی تھی, ہم نے آگے بڑھنا کیسے ہے؟ آپ کو اس سیاست کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا دکھائی دے رہا ہے؟ بھائی بات سنیں, پہلے جب عمران خان کو نکالا گیا تھا تب تھا کہ فلانے کو نہ بنا دیں تو اس کو بنائیں گے, تو وہ تو اب ہٹ گیا نا, وہ تو اب بات نہیں ہے. جب چینج ہوتا ہے 29 نومبر کو, پھر تو جو مسئلہ ہے سیاسی مسئلہ صاف ہونا چاہیے. پھر اگر الیکشن کرانے ہوں تو کرا دینے چاہیے. نون لیگ کی ریزرویشن رہے گی, وہ حتی الوسع چاہیں گے کہ اس کو لمبا کریں, پر جو ملکی صورتحال ہے اس کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ آپ ڈیلے کریں. جب آپ نے الیکشن کا اناؤنس کیا, جو ڈر ہے, ڈر نون لیگ کے دلوں میں تو ہے, دوسروں کے بھی شاید دلوں میں ہو کہ یہ جو ہے سٹیم رولر نہ پھیر دیں, اور اس سے ڈر ہے کہ ویسے یہ قابو نہیں آ رہا. جب حکومت میں نہیں ہے تو قابو نہیں آ رہا. جب اس کے پاس پارلیمانی سٹرینگتھ آ جائے گا, اور جب اس نے یہ سارا تجربہ 1 پیج کا اور 1 پیج کا پھاڑنے کا اور سب کو چیک کر کے اب زیادہ منجا ہوا ہو گیا ہے, اس نے یہ ساری جو پیچ و خم ہیں پاکستانی سیاست کے وہ نہ صرف دیکھ لیے ہیں بلکہ آزما لیے ہیں, تو پھر کیا ہوگا؟ پھر تو یہ کسی کے کنٹرول میں نہیں ہوگا. یہ ذہنوں میں چیز ہوگی. لیکن آپ الیکشن سے بھاگ نہیں سکتے. یا تو آپ ماورائے آئین کچھ اقدام کریں جو میرے خیال ناممکن ہے, حالات ایسے نہیں. آپ کو الیکشن آج نہیں, کل نہیں, مارچ میں, وہ اگلے سال اگست سپٹمبر اس سے پہلے کرانے ہی پڑیں گے. اس سے کوئی آپ بھاگ نہیں سکتے. جیسے جب یحییٰ خان آئے تھے تو 70 میں الیکشن کرنے پڑے تھے,
रिजल्ट फिर बाद में यानी वो आप भी ये देखा कह रहे हैं जाता कि है। मसले का हल सिर्फ और सिर्फ इंतखाबात हैं। नून लीग कबल इस वक्त इंतखाबात के लिए मानेगी? देखें, ये मामला नून लीग का नहीं है, फिर? ये मामला मुल्क का है, मुल्क की मईशत का है, पाकिस्तानी हालात का है। और इंतखाबात का इन्हिसार जो है वो ख्वाहिशात पे नहीं है, वो हालात पे है। ठीक है। और हालात इसी साल के अंदर आपको याद नहीं है कि यही नून लीग और यही उस वक़्त की अपोजिशन जो है वो कहती थी कि मुल्क चल ही नहीं सकता, इंतखाबात नागुज़ीर हैं। तो ये साहब जो आज इलेक्शन मांग रहे हैं ये कह रहे थे कि कबल इस वक्त इंतखाबात का सवाल ही पैदा नहीं होता। आज वो कह रहे हैं कि जी ये मुल्क के लिए नागुज़ीर है, वो कहते हैं कबल। इन दोनों की ख्वाहिशात पे नहीं ये मामला चलना। और मुझे ये कहा जा रहा है ना कि वो काबू नहीं आएगा। हजूर, ये कल की बातें हैं कि अमरीकी साजिश का बयानिया चल रहा था। ज़रा वो आर्टिकल पढ़ लें, जो आर्टिकल में उन्होंने कहा है कि मैं अमेरिका से अच्छे तल्लुकात चाहता हूँ। ये काबू में आ जाते हैं, सिर्फ एक तो झंडी दिखाने की ज़रूरत है कि जनाब हाजिर हैं आपके लिए, भागेंगे दौड़ेंगे फिर तो ये काबू में भी आ जाएंगे। असल मसला है इलेक्शन और फेयर इलेक्शन। बात ये कि फेयर इलेक्शन होना चाहिए और ये लाइंस ड्रॉ होनी चाहिए कि जो इलेक्शन जीतेगा फिर यहाँ पर वो जो धौंस धांधली की रट लगा के ये जो धरना सियासत के ज़रिए एक नई कैफियत तारी करने, इसी कैफियत ने पाकिस्तान की मईशत को बेहाल किया है और मुल्क को बदहाल किया है। ठीक है डॉक्टर साहब, क्या चांसेस हैं? देखिए, इलेक्शन डिले उसी सूरत में हो सकता है कि अगर इकोनॉमी को बेहतर कर दें, और जिसके इम्कानात नहीं हैं, क्योंकि जो IMF का लेटेस्ट जो डिमांड है, अगर वो ये हुकूमत नाफिज करती है तो इस हुकूमत का क्राइसिस बढ़ जाता है। तो मैं ये समझने से कासिर हूँ कि जब आप इनको पता है कि इकोनॉमी बेहतर नहीं हो सकती तो गवर्नमेंट में रहने का फ़ायदा क्या है। और अगर ये खुद इलेक्शन नहीं मानेगी हुकूमत, जिस तरह आपने पूछा ना कि नहीं वो मानेंगे, जाहिर है वो नहीं मान रहे, डर रहे हैं इलेक्शन से, तो कोई और मनवाएगा। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि मेरा को रिलीफ नहीं देंगे तो आप आवाम को फेस कैसे करेंगे जाकर? नहीं, वो ठीक है, वो जो है इनके जो तरीक़ाकार है, नहीं, वो उनका एक तरीक़ाकार मुख्तलिफ है। लेकिन इलेक्शन जो है ये जितना डिले करेंगे इतना ही प्रेजेंट लीडरशिप का, PML लीडरशिप का मुस्तकबिल मखदूश हो जाएगा। इस वक्त फिर भी उनके लिए चांस बन जाता है, लेकिन जब ये 4 महीने 6 महीने के बाद इकॉनमी बिल्कुल बैठ जाएगी, आपको बजट रिवाइज करना पड़ेगा, प्राइसेस को आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, जो आपने वो दी हुई हैं सब्सिडीज, जब वो अगर आप विड्रॉ करते हैं तो फिर क्या होगा? ठीक है, यानी आप कह रहे जितना डिले करेंगे उतना ही इस हुकूमत का नुकसान होगा। साहब सियासत तो मुमकिनात का खेल है, इम्कानात क्या लग रहे हैं आपको? देखिए मरियम, एक बात तो इस्लामाबाद के जो यहाँ पे एज ए सहाफ़ी हमें जो इतलात मिल रही है तो वो यही है कि ये जो मौजूदा हुकूमत है क़बल अज़ वक्त इंतखाबात के लिए किसी सूरत तैयार नहीं। मैं कल भी यहाँ पे अर्ज़ किया था आपके प्रोग्राम में कि एक मिनी बजट का इन पे दबाव है और एक जो वफाकी बजट जो पेश करने का सालाना एक ज़िम्मेदारी होती है वो भी इसहाक़ साहब इस वक्त निभा के ही फिर इंतखाबात की तरफ शायद जाने की उनकी ख्वाहिश है। ये तो हुकूमत का एक स्टांस है। लेकिन दूसरी तरफ खान साहब तो इलेक्शन जल्दी चाह रहे हैं, लेकिन उनकी ये एक वाहिद ख्वाहिश नहीं है। तैनाती की जो उनकी सुई तैनाती पे भी अटकी हुई है, एक बड़ी तैनाती पे, उसके बाद अगर ये ख्वाहिश भी उनकी पूरी हो जाए, तैनाती भी हो जाए, इलेक्शन भी जल्द अनाउंस हो जाए उनकी मंशा के मुताबिक, वो कहेंगे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी उनकी मंशा के मुताबिक लगाए, निगरान हुकूमत भी उनकी ख्वाहिश पे आए, और जो बाकी इदारे हैं अदालतों में भी वो अपनी मर्ज़ी की फिर तैनाती चाहेंगे। तो खान साहब के साथ भी कोई तो बात करे, किसी से वो बात करे, अपने जो है ख्वाहिशात का एक पूरी फहरिस्त सामने रख के बताए, कौम को बताए, सियासी लीडरशिप को बताए या मुक़्तदिर क़ुव्वतों को बताए कि उनका ये वाहिद मुतालबा है कि जल्द इंतखाबात हो जाए तो फिर सियासी मुखासमत ख़त्म हो जाएगी और एक पार्लिमानी निज़ाम के तहत हम आ जाएंगे और आगे बढ़ेंगे। कि नहीं, उनके और भी मुतालबात हैं। वही चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को गाली देते हैं, वो तैनाती पे 6 बजे भी हैं, वो नहीं चाहते, जो उनकी मर्ज़ी की तैनाती अगर नहीं हुई उस पर भी वो नाराज़ होंगे। आगे वो चल के क्या करेंगे, कम से कम उनकी ख्वाहिशात का भी तो हमें इल्म हो तो फिर आगे बढ़ा जाएगा। मेरे ख्याल में डेडलॉक की सूरत हाल इसके लिए ज़रूरी है ना कि दोनों फरीक बैठें और एक दूसरे की ख्वाहिशात को जाने। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, स्टे विद अस। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, आपसे इंशाल्लाह अगले हफ्ते मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।